Former Federal Minister Fawad Chaudhry हमारे साथ मौजूद है. Thank you so much for being on the program. सवाल मैंने कुछ और करना था, बट फैसल चौधरी साहब अभी बात कर रहे थे. आपने माजी में ये बात कही कि वो पीटीआई से नहीं है, वो सिर्फ वकील हैं, बट आई थिंक इसमें अब क्लैरिटी है, ही इज पार्ट ऑफ पीटीआई. नहीं, वो तो लॉयर ही हैं, और वो चूँकि इमरान खान तक उनका एक्सेस है, तो इमरान खान की जो बात आती है वो उनकी तरफ से आती है, और ज़ाहिर है वो इसलिए ऑथेंटिक होती है कि वो ही रोज़ मिलते हैं, बाकी तो कम लोग और रोज़. बट वो पॉलिटिकली पीटीआई के साथ इन्वॉल्व नहीं है. He is a lawyer basically. He is not in a political team. So he is not PTI. He could then, if he's a lawyer, वो कल को PMLN का भी केस लड़ सकते हैं. हाँ बिल्कुल, किसी और का भी लड़ सकते हैं. But he said हम बना रहे हैं अलायंस, हमारा. वो तो चूँकि उस वक्त बात कर रहे थे एज ए PTI के रिप्रेजेंटेटिव के लॉयर के, तो उस वक्त वो ये बात कर रहे हैं. ओके. बट इम्पॉर्टेंट ये है कि देखिए अभी आपने जो सारी बातें दिखाई हैं या किया है, देखिए आप हर जगह पे जाते हैं ना, दो सवाल हैं. पहला कि आगे क्या बनेगा, और फिर ये कि इमरान खान बाहर कब आएगा. हर जगह आप जाते हैं, यही दो सवाल हैं, और दोनों के बारे में सच्ची बात है किसी को कुछ पता नहीं. और इस वक्त प्रॉब्लम ये आ गई है कि हुकूमत की, तो ये आपने अता तारड़ का दिखाया, या राना सनाउल्लाह का तो खैर मैं बड़ा एहतराम भी करता हूँ, वो डेमोक्रेट हैं, लेकिन उनकी जो गुफ्तगू है या अता तारड़ की, तो अपनी पार्टी में या उधर भी कोई इतनी हैसियत नहीं है. प्रॉब्लम है. हाँ, बट नो वन लिसन्स टू हिम. वो कोई पॉलिसी मेकर तो नहीं है ना उसमें तो नहीं है. वो तो सिर्फ ये उनको लिफाफा अपना पकड़ा दिया कि ये पढ़ दो, जाके वो पढ़ दिया, वो तो नहीं है, उसकी वो इम्पोर्टेंस नहीं है. द रियल थिंग इज़ कि प्रॉब्लम इस वक्त पाकिस्तान में ये हो रहा है कि हुकूमत में जो लोग हैं, एक 18 सीटों के ऊपर वज़ीर-ए-आज़म बन गया, एक 27 सीटों पर सदर बन गया. ना द प्रॉब्लम इज़ कि लेजिटिमेसी ऑफ द गवर्नमेंट है नहीं. इसीलिए आज आप देख रहे हैं ना, अब आप खुद जो है हमें फॉलो करती हैं सालों से, आप मुझे बताएं किसी एक डेमोक्रेसी ने कभी शहबाज शरीफ को कॉल किया हो, यूरोपीय यूनियन के किसी मुल्क ने कॉल किया हो, यूके अमेरिका का, तो आप कितनी बेइज्जती की बात है. 3 ट्वीट्स की शहबाज शरीफ साहब ने प्राइम मिनिस्टर स्टार्मर को, और उन्होंने एक का जवाब भी देना मुनासिब नहीं समझा. उसकी वजह क्या है? MBS को लाने में क्या क्या एफर्ट नहीं डाली, MBS नहीं आए. वजह ये है कि सदर आए अभी कुछ दिन पहले आए हैं, उसके अलावा PM भी जा रहे हैं. They are not a democracy. They are not democracy. मैं डेमोक्रेसीज की बात कर रहा हूँ. नहीं, टर्की इज नॉट अ डेमोक्रेसी. मतलब जैसे हमारी डेमोक्रेसी है वैसी वो है, ऐसे ही चल रहा है. And MBS is a democracy. नहीं, MBS is not a democracy. But why is democracy important? मैं वो तो यूरोपीय यूनियन और अमेरिका की बात कर रहा हूँ. मैं बात कर रहा हूँ जो मुल्क पाकिस्तान के लिए इम्पोर्टेंट है. ठीक है. इसके साथ प्रॉब्लम, UAE के क्राउन प्रिंस नहीं आए आपके सामने स्टेट विजिट के ऊपर. 4 घंटे के लिए उनका क्राउन प्रिंस आया है, तो बेसिकली टोपियां अजीबोगरीब पहन के पहुंच जाते हैं. वो तो besides the point है, वो आपकी पसंद है, आपको नहीं पसंद. अच्छा, अब इशू ये है कि अब प्रॉब्लम एक तरफ तो ये फंसे हुए हैं. अभी इस साल आप देखें ISFC का इतना बड़ा कारनामा जो वो कह रहे थे, कॉटन 15% डाउन है, वीट 11% डाउन है, और मिफ्ता इस्माइल कह रहे हैं कि हमारी, और मिफ्ता इस्माइल ने एक्चुअली कोट किया है बिजनेस रिकॉर्डर को, कि हमारी जो ख़रीदने की सलाहियत है बंदे की, वो 2018 से पीछे चली गई है. सो एक तरफ तो गुर्बत, अगर आप सियालकोट चले जाएं, फैसलाबाद चले जाएं, जो हब हैं इंडस्ट्री के, सारी इंडस्ट्री बंद हो गई है. लोगों के पास बेरोज़गारी की इंतहा है. आपके सामने इस वक्त जो मीडिया का हाल है, हर जगह के ऊपर मीडिया स्लैश हो रहा है और लोगों का बुरा हाल है. वैसे एग्जैक्टली यही आपके दौर में भी हो रहा था. हमारे दौर में नहीं, हमारे दौर में 6.1% पे ग्रोथ थी. 4 मीडिया ऑर्गेनाइजेशन, डॉन, हम, बिजनेस रिकॉर्डर, जिन्होंने अपने प्रॉफिट्स डिक्लेयर किए, सबके प्रॉफिट्स जो हैं वो 40% से ज़्यादा प्रॉफिट्स हुए थे. बाकी उन्होंने डिक्लेयर ही नहीं ना किए. सो उस दौर को इनसे मिलाना तो हमारी तौहीन है, उसको तो मिला ही ना. सो पाकिस्तान जो इस तरह, they will defer to you. आप ये कह रहे हैं कि ओवरऑल लेजिटिमेसी नहीं. देखिए, मेरा और आपका तो सवाल ही नहीं है ना. आपने तो नंबर्स देखने हैं ना. आप नंबर्स देखें, PTI की हुकूमत कहाँ खड़ी थी, उस पर तो बात ही ना करें. But then where is this confidence coming from? प्रॉब्लम कहाँ आ रहा है? कॉन्फिडेंस आ रहा है PTI की लीडरशिप की नाअहली से. आई मीन, इससे ज़्यादा नालायक, नाअहल लोग आपने पॉलिटिक्स में देखे ही नहीं जो अभी आप PTI में देख रहे हैं. यानी मैं हैरान हूँ, और खान साहब को मैंने कहा आपने ऐसे एक बुज़दार को हम रोते थे, आपने पूरा बुज़दारों का टोला हमारे पे मुसल्लत कर दिया. ना इनको कुछ समझ है, ना इनको अकल है. अब आप देखिए कि PTI ने जो पिछले साल 9 फरवरी को मूवमेंट चलानी थी, मूवमेंट नहीं चलाई, घर बैठे रहे सारे. और उसके बाद जब अलायंस बनाना था, अलायंस नहीं बनाया. अब इतनी मुश्किल से मौलाना फजलुर रहमान को, शाहिद साहब, इन लोगों को मैं जाके भी मिला, खान साहब का मैसेज दिया, उनको इकट्ठा किया हमने. 4 दिनों में इन्होंने सारा अलायंस बड़ा गरक कर दिया. नाउ देयर इज़ नो अलायंस. अगेन मौलाना फजलुर रहमान बाहर खड़े हैं, ही इज सेइंग मैं नहीं आ रहा.
اور آپ نے الائنس کا ہی بیڑا غرق کر دیا. جو آپ نے ایک کام جو آپ نے کرنا تھا, معاذ فضل الرحمان نے انکار کر دیا, کوئی ابھی الائنس نہیں ہے, ختم ہو گیا ساری ایفرٹ جو ہے. آپ نے پچھلے پروگرام میں کہا تھا کہ جب بھی الائنس ہوگا آئیں گے مولانا فضل الرحمان. ہاں, لیکن اب الائنس نہیں ہو رہا. اور آپ اٹھا کے آپ دیکھیں کہ جو انہوں نے اتنی وہ کرایا, یہ بھی جو میٹنگ ہوئی اور اس کے بعد جو اعلامیہ آیا ہے, عمران خان کی ریلیز ڈیمانڈ ہی نہیں ہے. پی ٹی آئی اور دوسری پارٹیاں جو ہے وہ اس کے بعد ایک پریس ریلیز جاری کر رہی ہیں, عمران خان کی ریلیز اس میں ڈیمانڈ ہی نہیں ہے. تو مجھے بتائیں ہم نے چار ڈالنا ہے اس الائنس کا جس کی ڈیمانڈ میں عمران خان کی ریلیز شامل ہی نہیں ہے. تو بیسیکلی بونے مسلط ہو گئے اور ان کی وجہ سے گورنمنٹ اس قدر کمزور, ظالم, فسطائیت پہ مبنی نظام جو ہے وہ چل رہا ہے کیونکہ دوسری طرف کوئی مقابلہ نہیں ہے. بٹ دین یہ آبویسلی آپ کو اس پی ٹی آئی کی لیڈرشپ سے ویری ووکلی یو اپوز دیم, بٹ ان کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے کہ ہم نے سب کچھ کر لیا, ہم سڑکوں کے اوپر آئے, لوگ آئے, گرفتاریاں دیں, اب برکر نے جان تک دے دی, اب ہم اور کیا کریں. آخری ایفرٹ عمران خان کو جو باہر لانے کی سیریس ایفرٹ ہے وہ بشرا بی بی نے کی ہے, اور اسی لیے بشرا بی بی جیل میں ہے. اور یہ جو ساری لیڈرشپ ہے آپ کے سامنے, آپ کو معلوم ہے انہوں نے کتنی مخالفت کی بشرا بی بی کی. اور اب بھی میں سمجھتا ہوں کہ اگر عمران خان کو باہر لانے کے لیے ان کی فیملی نے, ان کی بہنوں نے اور فیملی نے ایفرٹ نہ کی تو دیکھیے یہ 600 دن گزر گئے ہیں, 600 دن اگلے بھی جو ہیں وہ ان سے باہر نہیں آ سکتے. دیکھیے اگر کسی نے سیریس ایفرٹ ڈالی ہے عمران خان کو باہر لانے میں تو کی ہی بشرا بی بی نے, اور کس نے کی ہے. اوکے, انٹرسٹنگ. سو اب کیا کریں, اب جس جگہ پر آ گئے ہیں, بشرا بی بی بھی جیل میں ہے, ان کی بہنیں اتنی زیادہ. عمران خان صاحب کو پچھلی دفعہ جو میری ملاقات ہوئی ہے اس میں بھی میں نے عرض کیا, دوبارہ جب بھی ملاقات کا موقع ملے گا, اس لیڈرشپ کے ساتھ عمران خان باہر نہیں آ سکتے. بڑا جو آپ کہتے کہ میں ایک الگ سے الائنس بنا رہا ہوں, عمران اسماعیل بھی اس میں ہیں, دیگر کافی لوگ اس میں آ رہے ہیں, بات ہوئی ہے. میں صرف چاہتا یہ ہوں کہ میں خان صاحب سے ایک ان کو تھوڑا بریف کر کے ایک نوٹ لے لوں ان کی, تاکہ یہ نہ لگے کہ کوئی پی ٹی آئی کے اندر ہم کوئی اور پی ٹی آئی جو ہے وہ لگ تو یہی رہا ہے ویسے کہ فارورڈ بلاک ہے یا پرانا بلاک ہے. فیصل وڈا صاحب تو کہتے ہیں کہ یہ ایک الگ پی ٹی آئی نکلے گی پرانے لوگوں کی. دیکھیں فیصل وڈا صاحب کیا کہتے ہیں نہیں کہتے مجھے نہیں پتا, بٹ دا فیکٹ از دیٹ پی ٹی آئی کے اندر لیڈرشپ کی چینج جو ہے وہ ہونی ہے, وہ جلدی ہونی ہے یا دیر سے ہونی ہے, بس یہ پوائنٹ ہے. چاہتا میں یہ ہوں کہ عمران خان کی جو بلیسنگز ہیں ان کے ساتھ ہم یہ ہمارا تو پوائنٹ یہ ہے کہ عمران خان کی ریلیز کریں. عمران خان کو آپ ریلیز کرتے ہیں, باقی سارا کام وہ خود ہی آ کے کون کون ہوگا اس میں کافی لوگ ہوں گے, بٹ نام لینا مناسب نہیں ہے ابھی. ذرا پہلے خان صاحب سے ایک دفعہ اگر بات ہو جائے تو بہتر ہے, لیکن نہ ہوئی بات تو پھر ہم خود کر دیں گے. رائٹ. سو اب لیکن گورنمنٹ نے مین وائل, آپ کی رائے یہ ہے کہ زیادہ اچیو نہیں کیا, کچھ معاملات تو ٹھیک کیے انہوں نے. فار انسٹنس یہی بات کہ ان کو کوئی اسٹرانگ اپوزیشن نہیں نظر آ رہی ہے. ایک گورنمنٹ کے لیے اس سے زیادہ زبردست بات کیا ہوگی ٹو سسٹین. پھر آگے ان کو یہ بھی لگ رہا ہے کہ اب معاشی ہدف اٹین ہونے کی طرف جا رہے ہیں. جب اسٹیبلٹی آئے گی, یہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی آئے گی, معاملہ ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گے. آج یو اے ای اور سعودی عربیہ اپنے جو اپنا پیسہ ہے وہ پاکستان سے نکال لے, پاکستان ڈیفالٹ کر چکا ہے. کیا اسٹیبلٹی آئی ہے؟ دیکھیں اسٹیبلٹی پاکستان میں نہیں ہے. آپ کا جو اس وقت پرابلم ہے پاکستان کا وہ یہ ہے کہ پاکستان کا 10 کروڑ 40 لاکھ آدمی غربت کی لکیر سے نیچے جا چکا. پاکستان میں بے روزگاری تیزی سے بڑھ رہی ہے, اور سیکیورٹی کی جو سچویشن ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اٹس اے ویری ڈسمل سچویشن. پاکستان کو اس وقت جو ریجن میں مثلا آپ دیکھیے, اس سے زیادہ کیا پاکستان میں ہماری بے عزتی کی بات ہوگی کہ انڈونیشین پرائم منسٹر انڈیا تشریف لاتے ہیں اور انڈیا انہیں کہتا ہے جی اگر آپ نے پاکستان جانا ہے تو پھر آپ نہ آئیں, پھر آپ جو ہے وہ یہاں ہمارے انڈیا میں پھر آپ نہ آئیں, آپ یہیں سے واپس چلے جائیں اور ہمیں آپ کی ضرورت نہیں ہے. اینڈ انڈونیشین پرائم منسٹر پاکستان کا دورہ کینسل کرتے ہیں اینڈ وزٹ انڈیا. ان سے قریبی دوست ہمارا کون ہے؟ سو یہ آپ کا اس وقت انٹرنیشنل پوزیشن آپ کی ہے.